अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं रशीद बलोच। इस वक्त आप दरून टीवी देख रहे हैं। मौजूदा हुकूमत को 3 महीने हो गए हैं और इस वक्त पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की क्या सूरत हाल है और सियासी जमातों ने अपने पार्लिमानी लीडर्स अब तक मुकर्रर नहीं किए हैं, इस पर बात करते हैं। लेकिन आगे बढ़ने से कबल आपने हमें सब्सक्राइब करना है, अपना फीडबैक देना है, घंटी का बटन दबाना है। अच्छा जी, सियासी जमातों में मेरे ख्याल में जमीयत उलमा इस्लाम ने उन्होंने अपने पार्लिमानी लीडर का जो है वो ऐलान किया है, ऑफिशियली ऐलान किया है। उसमें नवाब असलम रैसानी को अपना पार्लिमानी लीडर मुकर्रर किया है। इसके अलावा देखें, किसी जमात का अब तक ऑफिशियली कोई ख़बर ऐसी नहीं आई है कि उन्होंने अपने पार्लिमानी लीडर का बाकायदा तौर पर ऐलान किया हो। देखिए, इस वक्त हुकूमत में शामिल जमातें पीपल पार्टी है, मुस्लिम लीग नून है और बलूचिस्तान अवामी पार्टी बाप, ये 3 ऐसी जमातें हैं कि वो हुकूमत में बाकायदा तौर पर शामिल हैं। आप रहने दें जी, बाप को रहने दें। बाप की पार्लिमानी लीडरशिप पे गुज़िश्ता 5 सालों में लड़ाइयाँ होती रही हैं। किसी ने कहा मैं हूँ, दूसरे ने कहा मैं हूँ। वो तो बाप को तो वैसे भी जनरली ऐसा आप नहीं कह सकते कि बाकायदा तौर पर एक मुनज़्ज़म सियासी जमात है। बाप के बारे में आप ये नहीं कह सकते। तो उसमें अगर थोड़ी बहुत अगर इस तरह की ख़ामी नज़र आती भी है या ख़ामी निकल आती है, ठीक है, एज ए सियासी जमात तो बात हो सकती है, क्यों नहीं, लेकिन ज़्यादा जो है नहीं की जा सकती, क्योंकि ये तो बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि बाप को इतना सीरियस लेने की ज़रूरत नहीं है। अब आते हैं मुस्लिम लीग नून। मुस्लिम लीग नून जो है इस वक्त मरकज़ में हुकूमत कर रही है और बलूचिस्तान में पीपल पार्टी के कोलिशन में शामिल है। मुस्लिम लीग नून ने अभी तक अपने पार्लिमानी लीडर का ऐलान नहीं किया है। समझ नहीं आ रहा कि मुस्लिम लीग नून का पार्लिमानी लीडर कौन हो सकता है। जाफ़र मंदोखेल तो ज़ाहिर नहीं हो सकते क्योंकि वो असम्बली का मेंबर नहीं है। बाकी कुछ नए चेहरे, कुछ पुराने चेहरे हैं, लेकिन अभी तक ये ऐलान नहीं हो सका है। और इसी तरह पीपल पार्टी बड़ी जमात है ज़ाहिर के, और एक्सपेक्टेशन यही रखी जा रही थी कि पीपल पार्टी जो है एक मुनज़्ज़म जमहूरी पार्टी है और एक मजबूत पार्टी है और उसका पार्टी ढांचा जो है इंतहाई मजबूत है। और इस वक्त 2 सूबों में उसकी हुकूमत है, सिंध में और बलूचिस्तान में। बलूचिस्तान में ज़ाहिर के हुकूमत में तो हैं, लेकिन पार्लिमानी लीडर का उन्होंने फ़ैसला नहीं किया है। ये पीपल पार्टी ने भी नहीं किया है। अभी ये वजह नहीं मालूम हो सकी कि क्यों नहीं किए। मतलब ये 2 बड़ी जमातें हो गई। बाप का तो वैसे ही हमने जिक्र किया। नेशनल पार्टी एक कॉन्फ्रेंस सियासी जमात है, उनका अभी तक भी पार्लिमानी लीडर का फ़ैसला नहीं हुआ है। सुनने में मतलब वर्बली तो सुनने में आ रहा है कि उनका पार्लिमानी जो है जमात जो लीडर होंगे वो डॉक्टर मालिक बलोच साहब होंगे, लेकिन ऑफिशियली पार्टी की जानिब से उनका भी ऐलान नहीं हुआ है। फिर छोटे छोटे पार्टियां आती है, जैसे कि आपका नेशनल अवामी पार्टी अवामी नेशनल पार्टी सॉरी ANP, उनके 2 अरकान असम्बली हैं और एक उन्होंने भी अपने पार्लिमानी लीडर का जो है अभी तक ऐलान नहीं किया है। हालांकि पार्लिमानी जमहूरी पार्लिमानी सियासत में ये ज़रूरी होता है कि जब ज़ाहिर है कि आप पार्लियामेंट के अंदर मौजूद रहते हैं तो उसमें आपको, क्योंकि पार्टी का डिसीजन होता है ना, अपने ये इंटरन एक डिसीजन होता है इंट्रा पार्टी, वो उसको आपको किसी से ना इलेक्शन कमीशन से कुछ की ज़रूरत पड़ेगी, ना आपको पार्लियामेंट से उसका वो होगा। आपने पार्टी जो पार्लिमानी आपका जो अरकान होंगे वो बैठ के जो है फ़ैसला करेंगे जी हमारा पार्लिमानी लीडर कौन हो सकता है। ये भी नहीं हुआ है और अभी समझ नहीं आ रहा क्यों नहीं हो रहा। हालांकि इसमें ना कोई टैक्स लगता है, ना कोई इसमें कोई इश्यू पैदा हो सकता है। ठीक है, ये मुमकिन है कि पीपल पार्टी के अंदर पार्लिमानी लीडरशिप पे टेंशन मौजूद हो, ठीक है, और नून लीग के अंदर भी हो सकता है मौजूद हो, क्योंकि वो
اگر کوئی حکومت تبدیل ہوتی ہے ان 5 سالوں میں تو اس کے لیے پھر جو پارلیمانی لیڈر ہے ادارے کے جو اس کو بنایا جائے گا اس کی مطلب تھوڑا سا ویٹ بڑھ جائے گا نا، لیکن نہیں بنایا گیا ہے۔ بہرحال یہ ایک پارلیمانی جمہوری سیاست میں یہ ایک عیب ہے، داغ ہے۔ میں نہیں کہتا ہوں قانونی اس کا کیا ممکن ہے نہیں ہو، لیکن ایک داغ ضرور ہے پارلیمانی جمہوری سسٹم میں اور جمہوری نظام کے اندر کسی بھی جماعت کے لیے۔ یہ آج دوسری طرف میرے خیال میں اگر مجھے یاد پڑتا ہے موجودہ وزیر اعلیٰ نے 2 مارچ کو شاید حلف اٹھایا تھا، شاید مجھے ایسا اگر مجھے یاد پڑتا ہے۔ اس کے بعد 3 مہینے گزر گئے، ان 3 مہینوں میں بمشکل کابینہ بن گئی، یعنی کہ مسلم لیگ نون کی، باپ کی اور پیپل پارٹی کی ایک مخلوط حکومت، ایک کابینہ بن گئی ان کی۔ جب کابینہ بنتا ہے وزیر لگائے جاتے ہیں، منسٹریاں دی جاتی ہیں، محکمے الاٹ کیے جاتے ہیں، تو وہ جو محکمے ہیں جہاں پہ ایک وزیر کام کرتا ہے اس کا چیک اینڈ بیلنس کون کرے گا، اس پر چیک کون رکھے گا؟ غیر وزیر اعلیٰ تو نہیں رکھ سکتا۔ اور یہ بھی نہیں ہے کہ وزیر جو ہوگا ڈپارٹمنٹ کا وہ بادشاہ ہوگا اور جو بھی فیصلہ کرے گا اس کو اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہوگی اس کی۔ ان محکموں کو ٹرانسپیرنٹ رکھنے کے لیے ایک سیٹ اپ رکھا جاتا ہے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا، اس کا ایک چیئرمین بنایا جاتا ہے۔ وہ چیئرمین جو ہوتا ہے وہ آپ کے اپوزیشن اراکین میں سے کوئی ہوتا ہے، یعنی کہ اپوزیشن کا جو بڑی جماعت ہوگی وہ بن سکتا ہے، یا اس سے نیچے والا مطلب اپوزیشن سے ہی ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس میں جو رولنگ پارٹی ہے ان میں سے کوئی نہیں ہوگا، جو مخلوط حکومت میں شامل جماعتیں ہیں وہ ان میں نہیں ہوگا، ایک ممبر اسمبلی جو اپوزیشن سے ہو۔ کابینہ تو آپ کا بن گیا لیکن پبلک اکاؤنٹس کمیٹی آپ نے نہیں بنائی ہے۔ اگر ایک مضبوط پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا جو بنائی جائے اور اس کا چیئرمین ایک مضبوط بنایا جائے تو وہ ایمانداری سے کام کرے، وہ کسی حد تک صوبوں کے اندر یا وزارتوں میں، منسٹریز میں وہ چیک اینڈ بیلنس رکھ سکتا ہے اور مواخذہ کر سکتا ہے اگر ایمانداری سے وہ چاہے، ٹھیک ہے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ بلوچستان کا جو ہے وہ کرپشن روکی جا سکتی ہے یا معاملات کو صحیح کیا جا سکتا ہے، نہیں، لیکن کسی نہ کسی حد تک محکموں کو یہ خوف ضرور رہے گا کہ ہمارے اوپر ایک اکاؤنٹس کمیٹی جو ہے وہ بنی ہوئی ہے، وہ ہمیں چیک کرے گا، ہماری اکاؤنٹیبلٹی کرے گی، اور ہم اپنے سے کوئی شتر بے مہار جسے فارسی میں کہتے ہیں نا اس طرح نہیں ہو سکتے۔ لیکن 3 مہینوں میں نہ پارلیمانی سے لیڈرز بنے، نہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا حکومت نے فیصلہ ڈیسائیڈ کیا ہے، چیئرمین اور اس کا جو بھی باڈی ہے وہ اب تک نہیں بن سکی ہے۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ آگے جو بڑے بڑے ڈیسیجن آئیں گے تو وہ پھر اپوزیشن کے ہوں یا حکومت کے ہوں وہ کیسے لے پائیں گے؟ مطلب چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو پارلیمانی نظام کے اندر ان کا ہونا ضروری ہوتا ہے، وہ ابھی تک نہیں ہے، اور کوئی ایک پارٹی بھی اس کی ضرورت بھی محسوس نہیں کر رہی۔ تو اس سے پھر آپ جمہوریت کا اندازہ لگا سکتے ہیں، جمہوریت کا۔ برحال آج کوئی دوست کہہ رہا تھا کہ اس دفعہ بلوچستان کو اللہ ہی چلائے گا، اور میں اس پہ کمنٹ نہیں کروں گا، وہ ناظرین کریں گے کہ ذرا چلانے والا اللہ ہی ہے اور چلے گا آگے۔ برحال کل تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔